हमारे ऐसे ही बड़े अल्लाह वाले थे। और एक यहाँ गौंड जिले में एक मुल्ला जी थे हमारे, गुलाम नबी साहब, उनकी खिदमत करते थे। तो अब्बा हमारे जैसी सुबह हुई तो हमें चाय करते हैं, जा भाई अपने दादा को चाय देकर हम चले गए। और हमारे दादा 4 इशराक पढ़ रहे, इतनी लंबी इशराक पढ़ते हैं, थक जाया करते। जब इशराक पढ़ कर बैठे, देखा हमारी तरफ, तो मैंने प्याला पेश किया, चाय का मिट्टी का प्याला हुआ करता था। तो अल्लाह कितनी देर में पिएंगे। हम घूंट गिना करते थे कि हमारे दादा ने 17 घूंट में 18 घूंट में चाय का प्याला पिया। हमारे वालिद की ख्वाहिश थी कभी अपने अब्बा से पहले चाय नहीं पीते थे। वहाँ पहुंचा हमें लेके जा चाय लेकर जाओ, कुछ भी हो चाहे, खाना अब्बा के पास लेकर जाओ। और कभी हमारे वालिद साहब के हमारे साहब हमारे दादा के सामने बोलते नहीं। झगड़े हुए मकानों के घरों में, ये घेर का झगड़ा हुआ, हमारे अब्बा फौरन बाहर चले जाया करते। और हमारे दादा पैदल ईद की नमाज पढ़ने आते थे, सरसावे भी और सहारनपुर भी, हमेशा पैदल आया करते। हमारी माँ बहुत अच्छी अच्छी खाने अच्छी चीजें हमारे दादा को खिलाया करती थी। मेहमान आ गए तो फौरन खाना पहुंचाया करता। दादा वो क्या करते थे, होखा मेरी वालदा बाकायदा वो रखती थी आग के मालूम है किस वक्त हमारे हाजी जी के पास लोग मेहमान आ गए तो मेरे दादा दुआ दिया करते। मैं आपको सच बता रहा हूँ, इसलिए मैं करना चाहता हूँ ऐसे घरों में रहो कि तुम्हें दुआएं दें कि बेटा अल्लाह तुम्हें खुश रखे, अल्लाह तुम्हें सरसब्ज़ व शादाब रखे, अल्लाह तुम्हारी नस्लों को इल्म दे, दीन दे और अल्लाह से दीन का काम ले। तो एक दुआ कराना होता है, एक दुआ लेना होता है। खैर, अब आप यहाँ रहती हैं, जब दावत का काम होता है आपके इस घर में, भाई दिलशाद के घर में, यहाँ हमारे मौलाना इफ्तिखार साहब भी तशरीफ लाते हैं, यहाँ बच्चियाँ भी पढ़ने के लिए जाती हैं। ईमानदारी से बताओ, अपने दिल का एहतसाब करो। आपने कभी कहा मौलाना इफ्तिखार साहब से, मुफ्ती साहब से कि मुफ्ती साहब ये मेरी बेटी है, ज़रा दुआ कर दो, अल्लाह इसको इल्म दे दे, दीन दे दे, अल्लाह से दीन का काम ले ले? आपने कभी नहीं कहा होगा। हालांकि कहना चाहिए कि मौलाना ने आपको इसलिए बुलाया है कि आप हमारे बच्चों के लिए दुआ कर दो, कहना चाहिए। अल्लाह बच्चों के उस्तादों की दुआएं उनके लिए कबूल करते हैं, मगर हम कभी नहीं कहते हैं। कभी ऐसा हुआ कि मसलन कोई आलिम आपके घर आ गए, जमात के लोग आ गए, बेचारे फैजाबाद की जमात है और ये क्या कहते हैं महाराष्ट्र की जमात है, बड़े अल्लाह वाले लोग होते हैं जमातों में, हम मिलते हैं, मालूम है कितनी मेहनतें करते हैं। आपने कभी कहा है कि अमीर साहब मेरे बेटे के लिए, मेरे पोते के लिए दुआ कर दें कि अल्लाह ताला इनसे दीन का काम ले ले, अल्लाह इनको इल्म दे दे, अल्लाह इनको दीन दे दे? गर्ज देख के कहने का मतलब ये है, ये दुआ खुद करो और अपने बड़ों से, अपने घर वालों से, ननियाली ससुराली रिश्तेदारों से ये दुआ कराओ, उलमा से कराओ, जमात के लोग आते हैं उनसे कराओ, बड़ी बूढ़ी औरतें आती हैं घरों में बैठकर उनकी दुआएं लो, छोटे छोटे बच्चों को चाय लेकर, घर में कोई चीज़ रखी केला लेकर उनके पास भिजवाओ, वो सर पर हाथ रखेंगी, दुआएं देंगी, तो आपके बच्चों का बेड़ा पार हो जाए। इसलिए आप इस काम को करें। अगर आप लड़ेंगी, घर में लड़ाई का माहौल रखेंगी, ये बात लिख लो दिल की तख्ती पर, अगर बच्चों का नफा चाहते हो तो सास और ससुर को राहत पहुंचाओ तो बच्चों का नफा होगा। और अगर दुनिया चाहते हो तो अपनी माँ की और अपने उसकी खिदमत करो वालिद साहब। और अगर तुम्हें दीन चाहता है, इल्म चाहता है, तो उस्तादों की खिदमत करो। उस्ताद हैं तो आपके बच्चों के, उनको राहतें पहुंचाओ, उनके यहाँ खाना पहुंचाओ, बना बना कर अच्छी चीज़ें पहुंचाओ। आपने पहुंचा दी मौल साहब के पास एक चीज़, आपके बच्चों को दुआ देंगे, अल्लाह सलामत रखे, अल्लाह बहुत बहुत बरकतें दे। तो दुआएं कराना होता है, एक दुआ लेना। और दूसरी बात ऐड करना चाहता हूँ, दूसरे नंबर की बात ये है कि अपने घर में इसका माहौल बनाओ। आज माहौल बनाने की बहुत ज़रूरत है। मुफक्किर इस्लाम हज़रत मौलाना सैयद अबुल हसन अली नदवी रहमतुल्लाह ने लिखा है, पहले बाहर बहुत बिगाड़ था, बाजारों में बिगाड़, दुकानों पर बिगाड़, शादियों में बिगाड़, मगर घर महफूज था। हमारी औरतें हकीकत में दीनदार, अल्लाह वाली थी, अपने बच्चों की तरबियत करती थी। माँ बाप कहीं भी जा रहा है, घर का बाहर का माहौल कैसा भी है, हमारा जो हरम है वो महफूज था। आज जो सबसे बड़ी खराबी आई, आज हरम महफूज नहीं रहा। आज घर के अंदर का माहौल बहुत बिगड़ चुका है।
بہت بگڑ چکا ہے. ایسا بگاڑ آیا کہ ایسا بگاڑ باہر بھی نہیں رہا. گھر کا بگاڑ بازار کی بگاڑ سے خطرناک ہو گیا. بمبئی میں ایک عورت حاملہ ہو گئی، ایک جوان بچی، کنواری لڑکی. تو اس سے پوچھا اخبار والوں نے، پولیس والوں نے، کس کا حمل ہے؟ کہنے لگے رہنے دو، نہ پوچھو، کہ نہ بتا کس کا حمل ہے، کہ رہنے دو. جب بہت ضد کی تو اس لڑکی نے کہا کہ میرے بھائی کا حمل ہے، اللہ حفاظت فرمائے. پوچھا کیسے؟ تو کہنے لگی کہ میں بھی موبائل دیکھتی تھی، میرا بھائی موبائل دیکھتا تھا، گندی تصویریں، اور وہ گندی تصویریں دیکھ کر میرے بھائی کے دل میں بھی گناہ کا جذبہ ہوا، میرے دل میں گناہ کا جذبہ ہوا. جب میں اپنے جذبات پر کنٹرول نہ کر سکی، میں نے اپنے بھائی کو مجبور کیا اور میرے بھائی نے میرے ساتھ زنا کیا. آج موبائل کا آپ دیکھ لیجیے گا، بیٹی کا الگ موبائل، بہو کا الگ موبائل، بڑھیا کا الگ موبائل، بڑے میاں کا الگ موبائل. ان موبائلوں نے ہمیں تباہ و برباد کر دیا اور ہمارے گھر کا ماحول جو اچھا ہونا چاہیے تھا وہ خراب ہو گیا. آج ضرورت ہے کہ گھر کا ماحول اچھا ہو. باہر کچھ بھی ہو مگر گھر میں امن ہو، سکون ہو، نیکی ہو. اور اس کے لیے کیا کرنا پڑے گا؟ اس کے لیے دو کام. ایک کام تو ہے کہ اپنے گھروں میں کوئی کتاب پڑھو روزانہ. اس کا حکم باقاعدہ اللہ تعالیٰ نے اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ازواج کو دیا، آپ کی بیویوں کو دیا. فرمایا وَاذْكُرْنَ مَا يُتْلَىٰ فِي بُيُوتِكُنَّ مِنْ آیَاتِ اللَّهِ وَالْحِکْمَةِ. حکمہ کی تفسیر ہمارے علماء نے حدیث پاک سے کی. اپنے گھر میں کوئی کتاب حدیث پاک کی روزانہ پڑھو. فضائل اعمال پڑھ لو، فضائل رمضان پڑھ لو، فضائل قرآن پڑھ لو، فضائل ذکر پڑھ لو، حکایت صحابہ پڑھ لو، فضائل درود شریف پڑھ لو، فضائل حج پڑھ لو، فضائل صدقات پڑھ لو، منتخب حدیث پڑھ لو، بیشتی دیور پڑھ لو، تعلیم الاسلام پڑھ لو، دینی تعلیم کا رسالہ پڑھ لو، آئینہ نماز پڑھ لو، تہذیب الاخلاق پڑھ لو، ریاض الصالحین پڑھ لو. اور جیسا ہمارا بھائی ارشاد کا کریں، مشکات شریف، بخاری شریف، ترمذی شریف. یہ کتابیں مدرسوں تک نہ رہنی چاہیے کہ مول افتخار نے پڑھا دی، اللہ اللہ خیر صلی اللہ. یہ کتابیں باقاعدہ گھروں میں بیٹھ کر اس کا اہتمام کرنا چاہیے کہ آج بخاری شریف کا فلاں باب ہمیں بچے نے پڑھ کر سنایا. یہ گھروں کی تعلیم بہت ضروری ہے. گھر میں تعلیم ہوگی تو پردہ آئے گا، گھر میں تعلیم ہوگی تہجد آئے گا، گھر میں تعلیم ہوگی حیا آئے گی، گھر میں تعلیم ہوگی سود ختم ہوگا، گھر میں تعلیم آئے گی بچوں کے پاس اسلامی لباس آئے گا، گھروں میں تعلیم ہوگی نماز آئے گی، گھروں میں تعلیم ہوگی زکوٰۃ آئے گی، گھروں میں تعلیم ہوگی بڑے چھوٹے کا احترام آئے گا. گھروں کی تعلیم یہ ایسی ضروری ہے جیسے میرے آپ کے لیے ہوا ضروری، پانی ضروری، دھوپ ضروری، کھانا ضروری. کھانے سے زیادہ، ہوا سے زیادہ ایک گھر کے لیے کتاب کی تعلیم کا ہونا ضروری ہے. اپنے بچوں کو لے کر، اپنے پوتوں کو لے کر، اپنی بہوؤں کو لے کر، اپنی بیٹیوں کو لے کر، اپنے بچوں کو، دامادوں کو لے کر، اپنے جوان بیٹھ جاؤ، بچا لو ان کو. چاروں طرف بربادیاں ہیں، طوفان ہیں، کفر ہے، شرک ہے، بدعتیں ہیں، گندی چیزیں ہیں، زنا کاریاں ہیں، شراب کا ماحول ہے، غیبتوں کا ماحول ہے. اس سے اس کی مرغی کی طرح جو بلی سے اپنے بچوں کو بچاتی ہے، پروں میں لے کر دبک جاتی ہے، چپ چاپ انہیں بچا، نہیں تو بہت بڑی بربادی کا طوفان ہمارے سروں پر منڈرا رہا ہے. اگر گھروں کا ماحول درست نہ ہوا، پھر مدرسوں پر توجہ دے لی کہ بچی مدرسے میں چلی گئی، بھائی جماعت میں چلے گئے اور گھر کا ماحول درست نہ ہوا تو بہت بڑا بگاڑ آ جائے. اور گھروں میں باقاعدہ وضو کا اہتمام، نماز پڑھنے کا اہتمام، دعاؤں کا اہتمام، درود شریف کا اہتمام، پہلے کلمے کا اہتمام، اشراق کا اہتمام، چاشت کا اہتمام، یہ گھر کی بڑی بوڑھی عورتوں کو کرنا پڑے گا. اگر نہیں کریں گے تو ماحول ہمارے ہاتھوں سے نکل چکا ہے. ہمارے پاس تھوڑی بہت ہی چیزیں رہ گئی، ورنہ ہمارے بچے، ہماری بچیاں، آج ہماری بچیاں غیر مسلم بچوں کے ساتھ میں آپ لوگ سے
ہم وہی نعمان نہیں کر لیں گے، ہمارے 3 آدمی ہیں نا، آپ لوگ